वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की तुर्की के सदर तैयब एर्दवान से मुलाकात। सदर एर्दवान ने मरियम नवाज का खैर मकदम किया। डिप्लोमेसी फोरम कॉन्फ्रेंस में शिरकत पर शुक्रिया अदा किया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की खातून अव्वल अमीन एर्दवान से भी मुलाकात। मरियम नवाज ने तुर्की के दौरे की दावत देने पर खातून अव्वल का शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का लाहौर में पहला नवाज शरीफ के नाम से इंटरनेट सिटी बनाने का ऐलान। वज़ीर आला पंजाब का अनातोलिया डिप्लोमेसी फोरम से खिताब। कहा 2024 में बतौर वज़ीर आला मनसब संभाला, सूबे में तालीम के फरोग के लिए इक़दाम किए। पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, यहाँ मुख्तलिफ शोबों की बेहतरी के लिए इस्लाहात पर काम जारी है। IT की तालीम के फरोग पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। मजीद बोली, हमें आज गज़ा में मौजूद माओं को नहीं भूलना चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बेलारूस में हैवी मशीनरी और गाड़ियां बनाने वाली बेलास फैक्ट्री का दौरा। बेलारूस के वज़ीर आज़म अलेक्जेंडर टोर्चिन ने इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने फैक्ट्री का तफसीली मुआयना भी किया। शहबाज शरीफ को बेलास फैक्ट्री की वर्किंग और मसनूआत पर ब्रीफिंग। फैक्ट्री में 1948 से कानकनी के आलात तैयार किए जा रहे हैं। 1961 से ट्रक तैयार हो रहे हैं। फैक्ट्री में माहाना 30 से ट्रक तैयार किए जाते हैं। वज़ीर आज़म की रूसी ज़बान में इंजीनियर से गुफ्तगू। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ बेलारूस का दौरा मुकम्मल करके लंदन पहुंच गए। नवाज शरीफ खुसूसी तैयारी के जरिए मिन्स्क से लंदन के लुटन एयरपोर्ट पहुंचे। एवनफील्ड के बाहर नून लीग और PTI आमने सामने, दोनों पार्टियों की एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी। लंदन पुलिस PTI कारकुनान को हिरासत में लेकर अपने साथ ले गई। नवाज शरीफ 2 हफ्ते तक लंदन में क़याम करेंगे। अपने इलाज के अलावा लंदन में सियासी मुलाकातें भी करेंगे। अगर महंगाई में कमी के आदाद शुमार का असर आवाम तक नहीं पहुंच रहा तो उसका कोई फायदा नहीं। विफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का लाहौर चैम्बर में तकरीब से खिताब। कहा, सनत की तरक्की मुल्क की तरक्की का बाइस है। पॉलिसी रेट में कमी से कारोबार में इस्तेहकाम आ रहा है। इंडस्ट्री की तरक्की के लिए मिलकर काम करना होगा। मुल्क में महंगाई की शरह में कमी हो रही है। हुकूमत आम आदमी को रिलीफ देने पर काम कर रही है। वजीर आजम आइंदा चंद माह में मजीद रिलीफ का ऐलान करेंगे। कैनाल्स के मामले पर साजिश हो रही है, किसी सूरत कैनाल्स नहीं बनने देंगे। वजीर आला सिंध ने एक बार फिर हुकूमत को इत्तेहाद छोड़ने की धमकी दे दी। कहते हैं बात ना मानी गई तो विफाक का साथ छोड़ने में 1 मिनट नहीं लगाएंगे। सिर्फ दरियाए सिंध नहीं, 5 दरिया हमारे हैं, पानी का एक खतरा भी किसी को नहीं देंगे। सदर मुश्तरका इजलास में कह चुके कैनाल्स को सपोर्ट नहीं करते। साजिश करने वालों को जानते हैं, ब्लैकमेल नहीं होंगे। विफाक को सिंध की आवाज सुननी चाहिए। हम नहीं चाहते सड़कों पर मसाइल हल करें। सिंध में जानबूझकर हालात खराब किए जा रहे हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, 1 साल से CCI का इजलास नहीं बुलाया गया। PTI का एक ही एजेंडा है, NRO दे दो। उन्होंने कहा कि PTI वाले जितना मर्जी रोलें, उनको NRO नहीं मिलेगा। पता नहीं सिंध का क्या मसला है, मेरे एक आधे जुमले से बहुत तकलीफ होती है। अंदरूनी और बैरूनी साजिशों को पहले भी नाकाम बनाया, अब भी बनाएंगे। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पंजाब और सिंध आपस में 2 भाई हैं जिन्हें मिलकर काम करना होगा। पंजाब में तरक्याती मंसूबे सबके सामने हैं। PTI ने कभी मुल्की मफाद में काम नहीं किया। जब भी मुल्क तरक्की करने लगता है तो उनको हड़तालें याद आ जाती हैं। कौम का मफाद मुस्लिम लीग नून से वाबस्ता है। दरियाए सिंध से 6 केनाल से निकालने के मामले पर एहतजाज। सिंध बार काउंसिल का सूबे की अदालतों का बायकॉट। सिंध बार काउंसिल के मुताबिक दरियाए सिंध से 6 केनाल से निकालने के मंसूबे की मजम्मत करते हैं। केनाल से निकालने से माहौल, मुआशरे और मईशत पर खतरनाक असरात मुरतब होंगे। सिंध बार काउंसिल का विफाकी हुकूमत से दरियाए सिंध पर केनाल बनाने का मंसूबा फौरी वापस लेने का मुतालिबा। अडियाला जेल हुकाम ने बानी PTI को पेश करने के लिए सिक्योरिटी मांग ली। सुप्रीडेंटेंट ने अडियाला जेल हुकाम का खत डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने बानी PTI को 15 अप्रैल को पेश करने की हिदायत कर रखी है। बानी PTI की इक़दाम क़त्ल, जाली रसीदों और दीगर केसेस में जमानतें ज़ेर समाअत हैं। एस्टेब्लिशमेंट से डील का मेरे इल्म में नहीं। आजम सवाती अपनी जाती हैसियत में बात कर रही हैं।
تحریک انصاف کے سیکریٹری جنرل سلمان اکرم راجہ نے واضح کر دیا، میڈیا سے گفتگو میں کہا بانی سے ملاقات کے بعد پتہ چلے گا کہ انہوں نے کسی کو مذاکرات کا کہا ہے یا نہیں۔ پارٹی رہنما کسی قسم کی بیان بازی نہیں کر رہے، صرف اصولی باتیں ہو رہی ہیں اور جلد معاملات طے پا جائیں گے۔ پی ٹی آئی آئین و قانون کی بالادستی کے لیے پرعزم ہے۔ تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور سابق صدر عارف علوی نے مذاکرات کی حمایت کر دی، کہتے ہیں اس بات کو سراہیں گے کہ آئندہ الیکشنز اور جمہوریت کے قیام کے لیے مذاکرات ہوں۔ پی ٹی آئی رہنما اعظم سواتی بھی مذاکرات میں پیش رفت کے لیے پور امید، کہا عارف علوی کی وطن واپسی پر مذاکرات میں پیش رفت ہوگی، بانی پی ٹی آئی کی جانب سے بات چیت کا حکم کمزوری کی علامت نہیں۔ مجھے بانی سے جیل میں ملنے نہیں دیا جا رہا، لیکن بانی جب بھی حکم کریں گے پہلے سے بڑی تعداد میں اسلام آباد جائیں گے۔ تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے صدر جنید اکبر کا دو ٹوک بیان، کہتے ہیں گولیوں اور جیلوں سے ڈرنے والے کارکن گھروں میں بیٹھ جائیں اور نہ ڈرنے والے ہی نکلیں۔ پارٹی میں پارلیمنٹیرین اور تنظیمی عہدیدار الگ الگ ہونے چاہیے۔ آج اگر بانی تحریک جیل میں نہ ہوتے تو صوبائی صدارت کسی صورت قبول نہ کرتا۔ پارٹی میں گروپ بندی ضرور ہے مگر ہم سیاسی غلام نہیں، کوئی چاہے کتنے ہی دھڑے کیوں نہ بنا لے، پی ٹی آئی پر فرق نہیں پڑتا۔ ثانیہ 9 مئی کے 3 مقدمات میں 19 اپریل کو ملزمان پر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں 9 مئی کے 13 مقدمات کی سماعت، صداقت عباسی، عمر ایوب، بابر اوان، شیخ رشید اور دیگر پیش۔ 9 مئی کے 10 مقدمات کے چالان عدالت میں پیش نہیں کیے جا سکے، عدالت کا اظہار برہمی، آئندہ سماعت پر کیسز کے چالان پیش کرنے کا حکم۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں 9 مئی کے مقدمات کی سماعت 19 اپریل تک ملتوی۔ 26ویں آئینی ترمیم کا خوبصورت بات عدلیہ کا احتساب ہے۔ یہ شاہی دربار نہیں، آئینی عدالتیں ہیں، جو ججز کیسز نہیں سن سکتے گھر جائیں۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ بولے آئندہ آنے والے دنوں میں مزید اچھی خبریں آئیں گی۔ میں نے کبھی کسی بار سے بیک ڈور سے حمایت حاصل نہیں کی، میں یہ سمجھتا ہوں حکومت کو کسی بھی بار میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ شہر قائد میں انتہائی سستی، عوام کی جان، بھاری گاڑیوں کے باعث حادثات میں اموات کا سلسلہ رک نہ سکا۔ آج بھی ایک ماں کی گود اجڑ گئی، واٹر ٹینکر کی ٹکر سے 4 سال کا بچہ قیمتی زندگی گنوا بیٹھا۔ پولیس کے مطابق بلدیہ عابد آباد کا عفان میدان میں کھیل رہا تھا کہ کلینر نے ٹینکر چلا دیا جو بچے کو رونتا چلا گیا۔ ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ واقعے کے وقت ٹینکر ڈرائیور موجود نہیں تھا۔ کچھ واقعات نے کراچی کا سیاسی منظرنامہ تبدیل کر دیا، شہر کے حالات دوبارہ خراب نہیں ہونے دیں گے۔ ایم کیو ایم رہنما خالد مقبول صدیقی کی میڈیا سے گفتگو، بولے شہر میں ڈمپر حادثات کی ذمہ داری صوبائی حکومت اور پولیس کی ہے، ڈمپر ڈرائیورز کو لائسنس یافتہ ہونا چاہیے، نشے کی حالت میں ڈمپر چلانے کی اجازت ہرگز نہیں دیں گے۔ کراچی میں غیر مقامی پولیس اپنی جیبیں بھرنے میں مصروف ہے، بتایا جائے ڈمپر کو شہر میں آنے کی اجازت کس نے دی؟ کچھ سال پہلے کراچی کے حالات بہت خراب تھے، ماضی میں صرف سیاسی سوچ کے خلافات پر لوگوں کو قتل کر دیا جاتا تھا۔ صوبائی وزیر سعید غنی کا تقریب سے خطاب، کہا ماضی میں کراچی کو لسانی، مذہبی اور سیاسی بنیادوں پر تقسیم کیا گیا، کراچی میں لوگوں کو شناخت کر کے مارا جاتا تھا، کراچی میں ڈکیتی کی وارداتیں ہوتی ہیں لیکن حالات پہلے سے بہتر ہیں۔ لڑنا جھگڑنا چھوڑ دو، آ جاؤ کر لیں دوستی، میئر کراچی مرتضی وہاب گورنر ہاؤس پہنچ گئے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری سے ملاقات، دونوں رہنماؤں کے درمیان ہونے والی لفظی گولہ باری کے بعد کشیدگی میں کمی آئی اور معاملات کو بہتر انداز میں اسلام آباد کے سیکٹر I-9 میں ورکنگ ویمن ہاسٹل بنانے کا فیصلہ، CDA بورڈ نے I-94 میں ورکنگ ویمن ہاسٹل تعمیر کرنے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم کی ورکنگ خواتین کے رہائشی مسائل کم کرنے کے لیے ہاسٹل تعمیر کرنے کی ہدایت، سیکریٹری وزارت تعلیم کے مطابق ہاسٹل کی تعمیر سے ورکنگ ویمن کے رہائشی مسائل میں کمی آئے گی۔ پاکستان سپر لیگ میں سنسنی خیز مقابلوں کا سلسلہ جاری، دوسرے میچ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز نے پشاور زلمی کو 80 رنز سے ہرا دیا، 216 رنز کے تعاقب میں پشاور 136 رنز پر ڈھیر ہو گئی، سائم ایوب نے 50 اور حسین طلعت نے 35 رنز بنائے۔ پشاور زلمی کے 5 کھلاڑی کپتان بابر اعظم،
टॉम कोहलर, कैडमोर, मैक्स ब्रायंट, इल्जारी जोसेफ और मोहम्मद अली बगैर कोई रन बनाए पवेलियन लौटे। कोयटा ग्लैडिएटर्स ने पहले बैटिंग करते हुए 216 रन का पहाड़ खड़ा किया। सऊद, शकील और फिनैलिन की शानदार निस्फ सेंचुरियां। सऊद ने 59 और फिनैलिन ने 53 रन बनाए। अबरार अहमद ने 4 खिलाड़ियों को आउट किया। PSL 10 का तीसरा टाकरा, कराची किंग्स ने मुल्तान सुल्तान के खिलाफ टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला कर लिया। कराची के कप्तान डेविड वार्नर का टॉस जीतने के बाद सुल्तान्स को पहले बैटिंग की दावत देने का फैसला। मुल्तान सुल्तान्स की बैटिंग जारी। शाही हूप 1 रन बनाकर आउट। मोहम्मद रिजवान की जारहाना बल्लेबाजी। कराची किंग्स के खिलाड़ी लिटन दास अपने पहले मैच से ही कबल अनफिट होकर टूर्नामेंट से बाहर हो गए। उनकी जगह ऑस्ट्रेलियाई विकेट कीपर बल्लेबाज बेन मैकडर्मिट स्क्वाड में शामिल। इस्लामाबाद यूनाइटेड के कॉलिन मुनरो ने PSL के इफ्तिताही मैच में नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। कॉलिन मुनरो PSL की तारीख में सबसे ज्यादा 50 स्कोर करने वाले गैर मुल्की खिलाड़ी बन गए। जारे मिजाज बैटर कॉलिन मुनरो ने 59 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स खेलकर इस्लामाबाद यूनाइटेड को फतह दिलवाई। इस 50 के साथ मुनरो ने कोयटा ग्लैडिएटर्स के साबिक कप्तान रॉयल रूसो का रिकॉर्ड तोड़ दिया। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा का नाइजीरिया का सरकारी दौरा। नाइजीरिया के वज़ीर दिफा मोहम्मद बिदारू अबूबकर और तीनों अफवाज के सरबराहों से मुलाकातें की। मुलाकातों में इंसदाद दहशतगर्दी, सिक्योरिटी, दिफाई ताउन और इलाकाई और आलमी उमूर पर तफसीली गुफ्तगू। दोनों ममालिक का दिफाई ताउन को मजीद मजबूत करने के आज़म का इरादा। नाइजीरियन क़यादत दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की दी गई कुर्बानियों का एतराफ़ किया और पाकिस्तानी अफवाज की पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। हुकूमत का खलीजी मुल्कों से बेदखल पाकिस्तानी भिखारियों के खिलाफ मुकदमे चलाने का फैसला। भिखारियों के खिलाफ इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमे चलाए जाएंगे। हुकूमती फैसले के तहत जल्द नई कानून तरामीम मुतारिफ करवाए जाने का इम्कान। हालिया अरसे में सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात और दीगर खलीजी मुल्कों ने हुकूमत पाकिस्तान को भिखारियों के खानदान की मुंतकली की शिकायत की थी। मुस्लिम लीग काफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात, चौधरी शुजात हुसैन सदर मुंतखब हो गए। इंतखाबात मरकजी जनरल काउंसिल के इजलास में मुनाकिद हुए। तमाम उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब। चौधरी शुजात हुसैन मुस्लिम लीग के सदर, चौधरी सालिक हुसैन सीनियर नायब सदर और तारिक हसन मरकजी सेक्रेटरी जनरल मुंतखब हुए। चौधरी शाफी हुसैन मुस्लिम लीग पंजाब के जनरल सेक्रेटरी करारदाद के जरिए डॉक्टर मोहम्मद अमजद को चीफ ऑर्गेनाइजर और गुलाम मुस्तफा मलिक को मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात मुक़र्रर किया गया। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में जलजिला। रावलपिंडी, इस्लामाबाद और गिरदनवाह में जलजिले के झटके महसूस किए गए। एबटाबाद, हरीपुर, सवात, मर्दान और स्वाबी में भी जलजिला। पिशावर, मोहम्मद और शबकदर में भी जलजिले के झटके महसूस किए गए। मियांवाली, फैसलाबाद, चकवाल और गिरदनवाह में भी जलजिला। जलजिले की शिद्दत 5.5 और मरकज रावलपिंडी से 60 किलोमीटर दूर था। रेक्टर स्केल पर जलजिले की गहराई 10 किलोमीटर रिकॉर्ड। जलजिले के बायस शहरियों में खौफ व हिरास। गवर्नर पंजाब और सरदार सलीम हैदर खान ईरानी काउंसिल जनरल की मुलाकात। पाकिस्तानी बॉर्डर पर बने सॉल्टर हाउस से ईरान को गोश्त की तरसील पर इत्तफाक। ईरानी काउंसिल जनरल पाक ईरान दो तरफा ताउन को मजीद फरोग देने के लिए पुरआज़म। गवर्नर पंजाब कहते हैं हुकूमत की बेहतर पॉलिसीज की बदौलत गैर मुल्की सरमायाकारी के दरवाजे खुल गए। गैर मुल्की सरमायाकारों को साजगार और पुरअमन माहौल फराहम करना अव्वलीन तरजीह है। CTD की सोल्जर बाजार में कार्रवाई। कलदम तंजीम के दहशतगर्द को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम का कातिल और इक़दाम कत्ल की वारदातों का एतराफ़। तर्जुमान CTD का कहना है कि मुलजिम फिरकावारियत की मुख्तलिफ कार्रवाइयों में मुलव्वस रहा है। कलदम तंजीम की जानिब से फंडिंग भी की जाती थी। मुलजिम के खिलाफ थाना CTD में मुख्तलिफ मुकदमात दर्ज थे। लाहौर के इलाके संदर में मिनी ट्रक की मोटरसाइकिल रिक्शे को टक्कर, 2 खवातीन समेत 3 अफराद जाँ बहक हुए। पुलिस के मुताबिक हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। मोटरसाइकिल रिक्शे में 5 अफराद सवार थे। मरने वालों में तैयबा अशरफ, मोमिना जमील और अलादिता रिक्शा ड्राइवर शामिल।
اسلام آباد کی خوبصورتی مان پڑنے لگی، شہر اقتدار کے مختلف سیکٹرز میں تجاوزات مافیا بے لگام، G10 میں CDA اہلکاروں کی مبینہ سرپرستی میں سڑکوں اور فٹ پاتھوں پر قبضے جاری، چند پیسوں کے عوض دکانوں کے آگے پتھارے لگ گئے، غیر قانونی پتھارے ٹریفک کی روانی اور پیدل چلنے والوں کے لیے اذیت بن گئے، لاکھوں روپے کرایہ اور باقاعدہ ٹیکس دینے کے باوجود تاجر برادری بھی صورتحال سے شدید پریشان، حکومت سے تجاوزات کے خاتمے کا مطالبہ کر دیا۔ غزہ میں فلسطینی شہریوں کے مصائب میں کمی نہ آ سکی، غزہ پر اسرائیل کے وحشیانہ حملے جاری، 24 گھنٹے میں 20 سے زائد فلسطینی جان کی بازی ہار گئے۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیلی فوج نے غزہ کے جنوبی علاقے رفح کو مکمل طور پر گھیرے میں لے لیا، صہیونی فوج نے سیکیورٹی زون کا حصہ قرار دیتے ہوئے راستے بند کر دیے۔ 18 مارچ سے اب تک اسرائیلی حملوں میں 1500 سے زائد فلسطینی لقمہ ارجن بن چکے، شہداء کی مجموعی تعداد 50,912 ہو گئی، 1,15,921 فلسطینی زخمی ہوئے۔ مشرق وسطی میں نیا تنازع روکنے کے لیے امریکہ اور ایران آج بیٹھیں گے، عمان میں مذاکرات کا محور نئی نیوکلیئر ڈیل ہوگا، ایران کی جانب سے وزیر خارجہ عباس عراقچی قیادت کریں گے، امریکی صدر کے مندوب برائے مشرق وسطی اسٹیو وٹکوف مذاکرات کے لیے عمان پہنچ گئے۔ اسٹیو وٹکوف کے بیان میں کہا کہ ایران کے معاملے پر صدر پیوٹن کی بھی مدد لی جا سکتی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو نیوکلیئر پروگرام محدود کرنے کے لیے 2 ماہ کی مہلت دی تھی۔ دنیا کی 2 بڑی طاقتوں کے تجارتی جنگ میں ایک دوسرے پر ٹیرف حملے، ٹرمپ ٹیرف 145% عائد ہونے پر چین کا بھی تگڑا جواب، امریکی اشیاء پر ٹیرف 84% سے بڑھا کر 125% کر دیا۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوش نے کہا، ٹیرف کے معاملے پر ڈٹے رہنا چین کے مفاد میں نہیں، چین کو ہر صورتحال میں سمجھنا ہوگا کہ چین کو جان لینا چاہیے، امریکہ دنیا کی مضبوط ترین معیشت ہے۔ صدر ٹرمپ کے ٹیرف امریکیوں کی زندگی کو بہتر بنائیں گے۔ امریکہ اور چین کے درمیان ٹیرف جنگ جاری، ملک میں سونا مزید 1800 روپے مہنگا، قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی، یہ قیمت 3,40,600 روپے ہو گئی، 10 گرام سونا 1,543 روپے مہنگا، نئی قیمت 2,92,900 روپے ہو گئی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ عالمی ٹیرف وار کے باعث سونے کی قیمت میں زبردست اضافہ دیکھا جا رہا ہے، سرمایہ کار سونے کو محفوظ پناہ گاہ سمجھ کر خرید رہے ہیں۔ کینیڈا کا جوابی وار ٹرمپ کو حیران کر گیا، امریکی ریاست الاسکا جانے والے ہر ٹرک پر 25% ٹیرف عائد، ڈونلڈ ٹرمپ نے چین، کینیڈا، میکسیکو، بھارت، پاکستان اور نیٹو اتحادیوں سمیت کئی ممالک پر درآمدی ٹیرف لگا کر عالمی تجارتی جنگ چھیڑی، کینیڈا نے احتجاج کے بجائے خاموشی سے مؤثر حکمت عملی اپنائی۔ کینیڈا نے 13 ممالک کے شہریوں کے لیے ویزا کی شرط ختم کر دی، ویزا فری ممالک میں مراکش، پاناما، فلپائن شامل، مسافروں کو صرف ایک الیکٹرانک ٹریول آتھورائزیشن کی ضرورت ہوگی۔ کینیڈین وزیر برائے امیگریشن، مہاجرین و شہریت کہتے ہیں فیصلے کا مقصد کینیڈا کے بین الاقوامی تعلقات کو مضبوط بنانا اور مسافروں کے لیے سفری عمل کو آسان بنانا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک اور بڑا فیصلہ، امریکہ نے ہزاروں افغان شہریوں کی عارضی پناہ گزین کی حیثیت ختم کر دی، فیصلے سے 14,600 افغان شہری متاثر ہوں گے، امریکی میڈیا کے مطابق عارضی طور پر محفوظ حیثیت کے اہل افغانی مئی میں اس سے محروم ہو جائیں گے، کیمرون کے 7,900 باشندوں کی بھی خصوصی حیثیت جون میں ختم کرنے کا اعلان۔ اور ملک بھر میں سورج آنکھیں دکھانے لگا، محکمہ موسمیات نے کل سے 18 اپریل تک ہیٹ ویو کی پیش گوئی کر دی، لاہور سمیت پنجاب بھر میں قہر برسائے گا، ہیٹ ویو سے بچاؤ کے لیے شہریوں کو احتیاط برتنے کی ہدایت، بالائی پنجاب میں درجہ حرارت 4 سے 6 ڈگری بڑھنے کا امکان، پی ڈی ایم اے نے گرمی کے باعث گرد آلود ہواؤں اور طوفان کا خطرہ ظاہر کر دیا، کاشتکاروں کو فصلوں اور جانوروں کے تحفظ کے لیے پیش کی اقدامات کی بھی ہدایت، رات کے وقت بھی موسم معمول سے زیادہ گرم رہنے کا امکان۔